14 फरवरी की रात 11 बजे शहजादी की कॉल अपने वालिदैन के पास आती है। फेसबुक के थ्रू उसकी दोस्ती जो है वो उज़ैर नामी लड़के से हो जाती है। शहजादी अपने घर में बात करती है, अपने वालिदैन से कहती है कि इस तरह अगर मैं दुबई चले जाऊं तो मेरा चेहरा जो है वो ठीक हो सकता है। उज़ैर ने इसको यहाँ पे लाकर बेच दिया था। कुछ घंटों बाद ही उनके बेटे की जो है वो मौत वाक़या हो जाती है। आपको सुबह फांसी दे दी जाएगी। काजी ये हुक्म सुना देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। 14 फरवरी की रात 11 बजे शहजादी की कॉल अपने वालिदैन के पास आती है, जिसमें वो सलाम करके परेशान होती है। उसके वालिदैन कहते हैं कि क्या हुआ, जिस पर वो शहजादी कहती है कि अब्बू जी सब कुछ ख़त्म हो गया है और काजी जो है उसने मुझे एक कमरे में बंद कर दिया है और सुबह मुझे अजानों के टाइम फांसी दे दी जाएगी। आप जो है वो जिस पे आपने केस किया है, आप केस वापस ले लीजिएगा। अब कुछ नहीं रहा, मेरे पास टाइम नहीं है। तो मेरे से मेरी आखिरी ख्वाहिश पूछी जा रही है और मैं जो है अपनी आखिरी ख्वाहिश का इजहार जो मैंने किया है। काजी ने कहा कि आपकी आखिरी ख्वाहिश क्या है? तो मैंने आखिरी ख्वाहिश में कहा कि मुझे अपने वालिदैन से बात करनी है। जिस पर उसके बाप कहता है कि नहीं नहीं, तुम परेशान नहीं हो, मैं अपनी माँ ये अपनी अम्मी से बात करो। अम्मी को सलाम करती है तो अम्मी कहती है हमारी आखिरी आस है रब, और रब कभी भी आपको कुछ नहीं होने देगा, आप परेशान ना हो, कुछ नहीं होता, हम आपके साथ हैं। ये कहकर शहजादी कहती है कि अपना अच्छे से ख्याल रखना और केस वापस ले लेना। उज़ैर को कुछ नहीं कहना, क्योंकि उज़ैर ने मेरे साथ धोखा किया था, उसको कुछ भी नहीं कहना। आप वकील से कहकर केस जो है वो वापस ले लें, आप कुछ भी ना कहें, क्योंकि मैं अब जा रही हूँ तो मैं वापस नहीं आ सकती दुनिया में, क्योंकि मैं सुबह इस दुनिया से चली जाऊंगी, मुझे फांसी दे दी जाएगी, मेरी सांसें रुक जाएंगी, मैं मर जाऊंगी। तो आप केस लड़कर क्या करोगे पापा? ये कहकर शहजादी की कॉल बंद हो जाती है और शहजादी जो है वो खामोश हो जाती है। वालिदैन का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। एक साइड पे आप शहजादी की तस्वीरें भी दे सकते हैं और उसके वालिदैन की भी तस्वीरें दे सकते हैं। ये शहजादी है कौन और इसको फांसी दुबई के अंदर क्यों दे दी गई है? 18 फरवरी को यानी कि 15 फरवरी को इसको फांसी दे देनी थी। उन्होंने काजी ने फैसला सुना दिया था। इसने ऐसा कौन सा जुर्म किया, ऐसा कौन सा गुनाह है, और दुबई जाना ही इसकी जान का सबब बना, इसकी जान लेवा साबित हो गया दुबई जाना। शहजादी दुबई कैसे पहुंची, इसको लेकर कौन गया? शहजादी जो है उत्तर प्रदेश इंडिया का एक इलाका है, वहाँ की ये लड़की है, मुसलमान है, और ये जो है अपने घर के काम काज में बिजी रहती थी। बड़ी अच्छी खातून थी, बड़ी अच्छी लड़की थी और सारा मोहल्ला इसकी तारीफ करता था। बच्चों को पढ़ाती थी और काफ़ी पढ़ी लिखी थी। इसने मास्टर्स कर रखा था, लेकिन कोविड के दौरान पानी गिरने की वजह से शहजादी का चेहरा खराब हो गया। उसका चेहरा पहले जैसा नहीं रहा था, फिर भी वो अपने घर में बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती थी और अपने वालिदैन का सहारा बनी हुई थी। एक दिन उसकी जो है सोशल मीडिया के ऊपर, यानी कि वो ये जो एक्टिविटी करती थी अपने फेस की, अपना सब कुछ बच्चों को पढ़ाना, अपनी रोज़मर्रा डेली जो रूटीन थी उसका व्लॉग वो फेसबुक के ऊपर अपलोड करती थी। फेसबुक के थ्रू उसकी दोस्ती जो है वो उज़ैर नामी लड़के से हो जाती है और उज़ैर जो है शहजादी को कहता है कि आपके चेहरे को क्या हुआ है? तो जिस पर शहजादी ने कहा कि पानी गर्म गिरने की वजह से मेरा चेहरा ख़राब हो गया। उज़ैर ने कहा कि आपका चेहरा बिल्कुल ठीक हो सकता है, मेरे मामू जो हैं, कुछ रिलेटिव जो हैं वो दुबई में रहते हैं और वहाँ पे आपका बड़ा अच्छा इलाज हो सकता है, मैं आपको दुबई भिजवा दूंगा। शहजादी अपने घर में बात करती है, अपने वालिदैन से कहती है कि इस तरह अगर मैं दुबई चले जाऊँ तो मेरा चेहरा जो है वो ठीक हो सकता है। उधर वो अपने मामू से बात करता है दुबई में, तो घर में जो जेवरात होते हैं वो बेच कर शहजादी का पासपोर्ट बनवाया जाता है और कुछ पैसे जो हैं शहजादी को साथ दिए जाते हैं। इस तरह से शहजादी जो है दुबई में, अबू धाबी में पहुंच जाती है। वो किसी के घर पे इसको काम पे लगवा देता है। वो वहाँ पे काम करती है। नादिया से वो कहती है कि मैं पढ़ी लिखी हूँ और मैं कोई जॉब करना चाहती हूँ। तो वो आगे से खामोश रहते हैं। बाद में शहजादी को पता चलता है कि उज़ैर ने इसको यहाँ पे लाकर बेच दिया था और कुछ पैसे ले लिए थे। जो शाजिया होती है उनके घर बच्चे की पैदाइश होती है। एक अल्लाह ताला उनको बेटा अता करता है, वो बेटा 3 से 4 माह का होता है। शहजादी पढ़े लिखे होने के बावजूद भी घर में साफ सुथराई मासी का काम कर रही थी और बेटा जो है वो उनके पास जब बेटा अल्लाह ताला अता करता है तो उसको हिफाजती इंजेक्शन लगाने के लिए वो लेके जाते हैं।
جب حفاظتی انجیکشن لگانے کے لیے لے کے جاتے ہیں تو واپس لے کے آتے ہیں تو شہزادی بھی ان کے گھر میں ہی کام کر رہی ہوتی ہے، لیکن وہ اس سے کہتی ہے کہ میں نے باہر کہیں جاب ڈھونڈنی ہے۔ اس کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو بیچا گیا ہے، آپ یہاں سے نہیں جا سکتی۔ تو کچھ گھنٹوں بعد ہی ان کے بیٹے کی جو ہے وہ موت واقع ہو جاتی ہے، جس کا الزام وہ شہزادی کو ٹھہراتے ہیں۔ اب شہزادی نے یہ جرم کیا ہے، بچے کے ساتھ اس نے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ شہزادی کے اوپر الزام لگا کر اس کو جو ہے پولیس کے حوالے کر دیا جاتا ہے، جہاں پہ اس کو سزا سنائی جاتی ہے، سزائے موت، کہ آپ کو صبح پھانسی دے دی جائے گی۔ قاضی یہ حکم سنا دیتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اس کو جو ہے وہ اپنے گھر بات کرتی ہے، اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے، جس پر اس کے گھر والے کیس بھی کرتے ہیں عزیر کے اوپر، کس طرح سے ہماری بیٹی کو وہ انڈیا سے جو ہے وہ دبئی لے گیا اور وہاں پہ جا کے اس نے نوکرانی بنا دیا، پڑھی لکھی ہماری بچی تھی، اس چہرے کا بہانہ لگا کر کہ اس کا چہرہ ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن شہزادی جو ہے اس کا چہرہ تو نہ ٹھیک ہوا، اس کو اس نے گھر میں ماسی بنا دیا، پیسے لے لیے، جس پر وہ اپنے والدین سے آخری خواہش کا اظہار اس نے قاضی سے کیا کہ میری والدین سے بات کروا دیں، اور والدین سے بات کر کے اس کے آخری الفاظ یہی تھے کہ پاپا آپ کیس واپس لے لیں، اب میرے پاس کچھ نہیں بچا، نہ میرے پاس ٹائم ہے اور نہ میری کوئی التجا سننے والا ہے، اور رب بھی میری فریاد نہیں سن رہا، اور مجھے پھانسی صبح دے دی جائے گی۔ اب 18 فروری بھی گزر گئی ہے اور 21 فروری بھی گزر رہی ہے، ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہو رہا کہ شہزادی کو پھانسی دے دی گئی ہے یا نہیں، لیکن سننے میں یہی آ رہا ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز بڑی وائرل ہو رہی ہیں شہزادی کی کہ شہزادی کو پھانسی دے دی گئی ہے۔ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، عزیر نے یہ جو اتنا بڑا جرم کیا، کسی کے جذبات کے ساتھ کھیلا، کسی کو اپنا دوست بنا کر اور اس کو سبز باغ دکھائے کہ آپ کا چہرہ جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، آپ پہلے جیسی نارمل زندگی گزارو گی، آپ کو میں دبئی لے جاؤں گا، اور دبئی جا کر اس کے وہ جذبات، اس کے وہ خواب جو دیکھے تھے اس نے کہ میں بھی پہلے جیسی زندگی اپنی گزاروں گی، میرا چہرہ پہلے جیسا خوبصورت ہو جائے گا، جیسی وہ شہزادی تھی، جیسے اس کا نام شہزادی رکھا گیا والدین کا رو رو کر برا حال ہے، اور شہزادی کو دبئی کے اندر جو ہے وہ پھانسی دے دی گئی ہے۔ تو کسی کی بیٹی کے ساتھ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے۔ اگر کوئی آپ کے اوپر ٹرسٹ کر رہا ہے تو آپ اس کو پردیس میں جا کر اس کے ساتھ یہ جرم کریں تو یہ اچھی بات نہیں۔ تو بیٹے کو اب ان کے کیا ہوا ہے، انجیکشن کی وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے یا شہزادی کی وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے یا اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ کنفرم نہیں ہو رہا، لیکن دبئی کے اندر جو ہے وہ شہزادی کو پھانسی دے دی گئی ہے۔ تو انتہائی افسوسناک یہ واقعہ ہے، مسلمان تھی شہزادی اور وہ بھروسہ کر کے دبئی گئی اور وہاں پہ اس کے ساتھ یہ والا معاملہ پیش آ گیا۔ تو جب بھی آپ کہیں آؤٹ آف کنٹری جائیں یا کسی کے بھی ساتھ آپ جا رہے ہیں تو آپ جو ہے دیکھیں، چھان بین کریں کہ کس چیز کے لیے لے جایا جا رہا ہے، علاج کے لیے تو ہاسپٹل کے کوئی ڈاکومنٹ، کوئی چیزیں یہ دیکھنی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک ایسے لوگوں کو نیک ہدایت دے۔